बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम टू माय चैनल ग्लोबल लाउंज। मेरे तमाम व्यूवर्स को अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और आपके लिए आज एक नया टॉपिक लेकर आए हैं। स्क्रीन पर आपको नजर आ रहा है नज़्म व ज़ब्त। लेकिन ये स्टार्ट करने से पहले एक अच्छी बात के साथ स्टार्ट करेंगे। अल्लाह ताला के नाम अस्माए हुस्ना और उनके फ़ज़ाइल में सबसे पहला नाम अल्लाह। अल्लाह का नाम जिसका मतलब है जिसके मायने हैं खुदा ताला का ज़ाती नाम। अल्लाह का ज़ाती नाम जो है वो अल्लाह है। जो शख्स रोज़ाना 1000 मरतबा या अल्लाह पढ़ेगा, इंशाअल्लाह इसके दिल से तमाम शक व शुबहात दूर हो जाएंगे और अज़्म व यकीन की क़ुव्वत नसीब होगी। जो लाइलाज मरीज़ हुआ, इसके मर्ज़ से इतबा अगर आजिज़ आ गए हों तो वो बकसरत या अल्लाह का विर्द करे और इसके बाद शफा की दुआ मांगे। इसको शिफा नसीब होगी बशर्तिया के मौत का वक्त करीब ना आ गया हो, क्योंकि अगर मौत का वक्त करीब होगा तो अल्लाह की उसमें कोई ना कोई बेहतरी होगी। आज अपना स्टार्ट करेंगे नए टॉपिक के साथ नज़्म व ज़ब्त। नज़्म व ज़ब्त डिसिप्लिन। डिसिप्लिन क्या है? नज़्म व ज़ब्त ज़िंदगी की कामयाबी की बुनियाद है। ये एक ऐसी खूबी है जो इंसान को मुनज़्ज़म, मुस्तैद और कामयाब बनाती है। ज़ेल में नज़्म व ज़ब्त के मैं आपके सामने कुछ नुकात रखूँगी और उनकी अहमियत के बारे में बताऊँगी। नज़्म व ज़ब्त डिसिप्लिन देखिए ज़िंदगी में कामयाबी की एक ज़मानत है और उसमें आपका पहला जो पॉइंट आ जाता है वो है कामयाबी की कुंजी। कामयाबी की कुंजी। तो कामयाबी की कुंजी देखें, अगर आप में नज़्म व ज़ब्त है और आप डिसिप्लिन में हैं तो फिर ये आपके लिए कामयाबी की कुंजी बन सकता है। एक ताले की एक चाबी समझ लें कि जिस शख्स में नज़्म व ज़ब्त होता है वो कामयाब ज़िंदगी गुजारता है। दूसरा आप इसमें ले सकते हैं वक्त की कदर। वक्त की कदर, जो नज़्म व ज़ब्त और डिसिप्लिन पे बिलीव करते हैं वो वक्त की कदर और वक्त की अहमियत का बखूबी अंदाज़ा लगा सकते हैं, क्योंकि उन्हें मालूम है कि वक्त कितना कीमती है, एक एक लम्हा कितना कीमती है। इसको अगर हम ज़ाया कर देंगे तो हम वक्त की अहमियत को जान नहीं सकते और कामयाबी के रास्ते पे जा नहीं सकते और अपनी एक जो हमारा एक मंजिल होती है और एक गोल होता है वो हम वहाँ तक अचीव नहीं कर सकते कि अगर आप यहाँ से चले हैं तो अपने मंजिल तक पहुँच जाएं। ज़ाती तरक्की। ज़ाती तरक्की में आप अपनी पर्सनल जो नज़्म व ज़ब्त आपके अंदर अगर है तो आप अपनी तरक्की से आपकी कोई रोक नहीं सकता और आप तरक्की की तरफ गामज़न रहेंगे और जल्दी कामयाबी की सीढ़ी पर चढ़ेंगे। माशरती अहमियत। नज़्म व ज़ब्त में ये बड़ा अहम किरदार अदा करता है। माशरती अहमियत। माशरती हमारे माशरे में देखें एक रहन सहन का एक तरीका है और इसकी माशरे में बड़ी अहमियत है। लोग जिनके अंदर डिसिप्लिन होता है उनको बहुत पसंद करते हैं। हमें हर स्कूल जब बच्चा मदरसे जाना शुरू करता है तो सबसे पहले उसे डिसिप्लिन की तालीम दी जाती है और सबसे पहले उसको स्कूल में तरीके से बैठना मदरसे में सिखाया जाता है। उसके बाद उसके सारी जो चीज़ें हैं वो उसको सिखाई जाती हैं, लेकिन उससे भी पहले डिसिप्लिन जो है वो अपने घर से सीखता है। इसमें आपका आ सकता है ज़हनी सुकून। ज़हनी सुकून देखिए डिसिप्लिन में नज़्म व ज़ब्त में ज़हनी सुकून बहुत अहमियत रखता है। अगर आपके घर में डिसिप्लिन नहीं है, आपकी लाइफ में डिसिप्लिन नहीं है, प्लानिंग नहीं है, तो आप हर वक्त बेसुकूनी का शिकार रहेंगे, जिससे आप डिप्रेशन, ब्लड प्रेशर और बहुत सारी बीमारियों का और सबसे ज़्यादा डायबिटीज़ जो आजकल बहुत बीमारी आम है उसका जो है बहुत ज़्यादा सुनने में आता है कि डिप्रेशन हुआ, टेंशन में रहते थे और डायबिटीज़ हो गया। तो नज़्म व ज़ब्त बेसिकली ऐसी है चीज़ के अगर आप घर के बड़े हैं तो आपका फ़र्ज़ बनता है कि अपने घर में आप डिसिप्लिन बनाना की कोशिश करें और सबको एक नज़्म व ज़ब्त सिखा दें कि आपने किस तरह रहना है। जिन लोगों में नज़्म व ज़ब्त होता है उसमें एतमाद का उनके एतमाद में बहुत इजाफा भी होता है। तो आपको अगर चाहते हैं आप कि आप बोल्ड हों, आपके एतमाद में इजाफा हो, क्योंकि देखें अगर आप हर काम अपना वक्त पे करेंगे, अगर आप कहीं जॉब करते हैं, कहीं भी आप काम करते हैं, अगर आप अपने वक्त को अहमियत देते हैं और टाइम पर वहाँ पहुँच जाते हैं तो टाइमिंग जो है ना, ये जो हमारी जो एक सर्कल में ये घड़ी चल रही होती है ना, ये टाइमिंग ये बड़ा मैटर कर रही होती है। ये टाइमिंग जो बहुत ज़रूरी है, इसमें अगर आप कामयाब हैं तो समझें आप ज़िंदगी में कामयाब हैं। मिसाली किरदार। मिसाली किरदार इसलिए अहम है कि नज़्म व ज़ब्त में सबसे ज़्यादा मिसाली किरदार क्यों होता है, इसलिए कि जब आपका किरदार देखा जाता है तो उसमें सबसे पहले आपका डिसिप्लिन देखा जाता है। आपका उठना, बैठना, बोलना, चालना, खाना, पीना,
رہنا سہنا، آپ کا پہننا اوڑھنا، ہر چیز جو ہے آپ کے ڈسپلن میں شمار ہوتی ہے اور نظم و ضبط میں آتی ہے. تو اس میں آپ کا مثالی کردار ایک جو ہے وہ بڑا اہم کردار ادا کرتا ہے، اور آپ کی شخصیت جو ہے ایک مثال بن جاتی ہے کہ آپ جو ہے کتنا ڈسپلن اور کتنا نظم و ضبط اپنی لائف میں رکھتے ہیں. ڈسپلن نظم و ضبط میں ایک دوسرا یہ کہ آپ کو اپنا ہدف تک جو ہے نا ہدف تک پہنچنے کا ذریعہ ہوتا ہے یہ. تو ہدف تک پہنچنے کا ذریعہ ہے اس لیے کہ جب آپ کا ایک گول، میں نے آپ کو بتایا کہ آپ کو ایک راستہ دے دیا گیا ہے کہ یہاں آپ کو پہنچنا ہے، یہ آپ کی منزل ہے، یہاں سے آپ چلیں گے. تو جب آپ کی لائف میں ڈسپلن ہوگا اور ہر کام آپ اپنے ٹائم ٹو ٹائم کریں گے تو پھر آپ کو یہاں تک پہنچنے میں کوئی نہیں روک سکتا. اس میں سب سے مین جو چیز آتی ہے تو وہ آتی ہے آپ کی خود اعتمادی. خود اعتمادی انسان کے اندر بہت ضروری ہوتی ہے، اور اس میں آپ نے کیا کرنا ہے کہ جب انسان میں بولڈنس ہوتی ہے اور جب وہ اپنے وقت کا پابند ہوتا ہے اور وقت کی قدر کر رہا ہوتا ہے اور نظم و ضبط سے رہ رہا ہوتا ہے اور اپنے غصے پہ، اپنے جذبات پہ، اپنے نفس پہ اس نے کنٹرول کیا ہوا ہوتا ہے اور ہر چیز کو وہ ایک ٹائم ٹو ٹائم لے کے چل رہا ہوتا ہے اور غصے سے دور ہوتا ہے، تو اس میں اس شخص میں آپ دیکھیں خود اعتمادی بہت زیادہ ہوگی. خود اعتمادی جو اس کے اندر کوٹ کوٹ کے بھری ہوگی. اس کے لیے نظم و ضبط کی تعریف کے لیے عملی زندگی سے ہم بہت ساری چیزیں لے سکتے ہیں، جو وقت کی پابندی کی اہمیت ہے، اس کا اہداف کا تعین کرنا، انہیں حاصل کرنے کا، خود پہ کنٹرول کرنا، صبر کی، اور آپ بہت ساری چیزیں لے سکتے ہیں. عملی تجاویز لے سکتے ہیں، روزانہ کی بنیاد پر نظم و ضبط کیسے برقرار رکھنا ہے، عادات کی تشکیل اور انہیں برقرار رکھنے کے طریقے، وقت کے انتظام کے لیے ٹولز اور تکنیکس وغیرہ، یہ ساری چیزیں جو ہیں آپ کے پاس خود اعتمادی کی آ سکتی ہیں. مشکلات کا حل جو ہے آپ کے لیے کیا کر سکتا ہے کہ نظم و ضبط برقرار رکھنے میں یہ درپیش آتا ہے. آپ کو مشکلات کا حل آپ اپنا ڈھونڈ سکتے ہیں اور ان پر قابو پانے کے لیے آپ انہیں عملی جامہ پہنا سکتے ہیں. تو مشورے اور حوصلہ افزائی، نوجوانوں اور بچوں کے لیے نظم و ضبط کے بارے میں مشورے، حوصلہ افزائی کے لیے اقوال زریں. اور دیکھیں اقوال زریں ایسے ہوتے ہیں کہ آپ نا بکس کو، میں ہمیشہ کہتی ہوں کہ اپنی لائف میں جو ہے نا کتابوں کو، بکس کو شامل کریں. آپ بکس جو ہے نا یہ بہت ضروری ہے، ان کو آپ ریڈ کریں. بکس اگر آپ کتابوں کا تھوڑا سا بھی مطالعہ کریں گے نا تو ایک تو آپ کی نالج میں بہت اضافہ ہوگا، اور دوسرا یہ کہ ان کے ذریعے جو ہے آپ آگے بڑھنے میں نا آپ کو ایک موٹیویشنل جو ایک سپورٹ ہوتا ہے نا وہ ملے گا. تو جب آپ موٹیویٹ ہوتے ہیں نا تو اس کے بعد جو ہے آپ کو نظم و ضبط اور ڈسپلن میں رہنے سے کوئی روک نہیں سکتا. ایک تو اس سے آپ کے اندر مستقل مزاجی آ جاتی ہے، باقاعدگی سے جو ہے آپ ایک کام کر رہے ہوتے ہیں، ٹائم ٹو ٹائم کر رہے ہوتے ہیں، تو مستقل مزاجی بہت ضروری ہوتی ہے. تو یہ ایک چھوٹی سی آپ کے لیے ایک ویڈیو تھی کہ اس کے ذریعے آپ کو نظم و ضبط اور ڈسپلن کا حل ایک آپ نکال سکتے ہیں اور اپنا ایک پلان تیار کر سکتے ہیں. آپ پلان تیار کریں، اپنی لائف میں پلاننگ ضرور کریں اور ان کو اس طریقے سے لے کے چلیں. بیسکلی یہ ہیڈنگز بتانے کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ اگر آپ اسٹوڈنٹ ہیں یا پھر آپ کہیں اسپیچ کرتے ہیں یا آپ ایسا کچھ لکھنے پڑھنے کا ورک کرتے ہیں یا بولنا آپ کی ہابی ہے، بولتے ہیں، اور یا پھر آپ نے کوئی اسپیچ دینی ہوتی ہے، تو اگر میں آپ کو یہ بتا رہی ہوں تو اس چینل کے تھرو آپ ان ہیڈنگز کو لے سکتے ہیں اور ان کے بارے میں بے شمار آپ لکھ سکتے ہیں. تو اس لیے آپ ان کو اپنی اسٹڈی کے طور پر بھی استعمال کر سکتے ہیں. آخر میں آپ کو میں یہی کہوں گی کہ نظم و ضبط ایک ایسی عادت ہے کہ جو انسان کو نہ صرف کامیاب بناتی ہے بلکہ اسے معاشرے میں ایک مثالی فرد بھی بناتی ہے. اسے اپنانے سے زندگی کے ہر شعبے میں ترقی ممکن ہوتی ہے. تو اس کو ضرور اپنائیں. نظم و ضبط بہت اچھی عادت ہے، اس عادت کو ضرور اپنائیں اور یہ آپ کو کامیابی کی یہ کہنا چاہیے کہ جیسے آپ کی یہ سیڑھی ہے نا، یہ یہاں سے آپ اسٹارٹ کریں گے تو یہ آپ کو یہاں تک لے جائے گی. نظم و ضبط، کامیابی اور ڈسپلن، یہ آپ کو یہ سب چیزیں جو ہے نا اوپر لے جانے سے آپ کو کوئی نہیں روک سکتا، اور یہاں آپ کے لیے اسٹارز ہی اسٹارز ہیں. تو اپنی لائف کو بہتر بنائیے، پلاننگ کریے، ضرور کریے، اور بکس کا ضرور مطالعہ کیجیے، اور اس کے ساتھ ساتھ چھوٹی چھوٹی وظائف اور تسبیحات کو اپنی لائف میں شامل رکھیں تاکہ آپ ایک کامیاب انسان بن سکیں. اپنا بہت سا خیال رکھیں. سائمہ خان کو اجازت دیجیے، نیکسٹ ویڈیو میں آپ کے ساتھ ملتے ہیں. تب تک کے لیے اللہ حافظ.